अस्सलाम वालेकुम। आज की हदीस में हम पढ़ेंगे कि दीन के गलबा तक कुफ़ार से जंग का हुक्म, यानी जब तक दीन गालिब ना आ जाए तब तक कुफ़ार से जंग का हुक्म। अगर हम हदीस के ज़ाहिर अल्फाज को देखें वो क्या है, वअन इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमिरतु अन उक़ातिल अन्नास हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व युक़ीमुस्सलात व युअतुज़्ज़कात फ़इज़ा फ़अलू ज़ालिका असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम इल्ला बिहक़्क़िल इस्लामी व हिसाबुहुम अलल्लाहि मुत्तफ़िक़ुन अलैह। आगे लिखते हैं कि इल्ला अन्ना मुस्लिमन लम यज़कुर इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम। तर्जुमा, हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे अल्लाह ताला की जानिब से ये हुक्म दिया गया है कि मैं कुफ़ार से उस वक्त तक जंग करूं। क्या फरमाया? उस वक्त तक जंग करूं जब तक कि वो इस बात की गवाही ना दे दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे हुए रसूल हैं, नेज़ नमाज पढ़े और ज़कात दे। बस जब वो ऐसा करने लगेंगे तो उन्होंने अपनी जान व माल को मुझसे बचा लिया। हाँ, जो बाज़ परस इस्लामी ज़ाब्ता के तहत होगी वो अब भी बाकी रहेगी। इसके बाद उनके बातिन का मामला अल्लाह के सुपुर्द है। अगर हम इस हदीस के ज़ाहिर अल्फाज को देखें तो हर काफिर के गर्दन उड़ाना शुरू कर देंगे, क्योंकि हमें ज़ाहिर अल्फाज से यही मिलता है कि काफिर मिले और उसको गर्दन उड़ा दो, कलमे की दावत दे दो, अगर नहीं मानता तो उसका गर्दन उड़ा दो। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि इस हदीस के ऊपर कुछ एतराज़ भी है। एतराज़ ये भी होता है कि भाई इस्लाम में तो ज़िम्मी का भी अहकाम है और इसी तरह कुफ़ार के साथ सुलह और मुआहिदे की भी अहकाम है, जो हमें हदीस की किताबों में मिलते हैं कि सुलह हुदैबिया, और इसी तरह कुफ़ार के साथ जंगबंदी के भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाक़यात हमें मिलते हैं और ज़िम्मे के अहकाम भी मिलते हैं किताब और हदीस में, कुरान और सुन्नत में। तो ये डायरेक्ट हुक्म लगाना कि अगर वो इस बात की गवाही ना दे दे, मैं उस वक्त तक उनसे जिहाद करूं जब तक वो इस बात की गवाही ना दे दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे हुए रसूल है, नमाज़ पढ़े और ज़कात दे दे। जब तक ये ना माने तब तक उनसे जिहाद करो। ज़ाहिर अल्फाज ये है, लेकिन शारिह रहमतुल्लाह अलैह ने इसमें कुछ तारुज़ को दूर किया। वो ये है कि उमिरतु अन उक़ातिलन नास, ये जो अन्नास है ना, ये अलिफ लाम अहद खारिजी है। इससे मुराद जज़ीरा अरब के कुफ़ार और मुशरिकीन मुराद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो काफिर थे उनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिहाद करने का हुक्म था, जब तक वो कलमा ना पढ़ ले, जब तक वो मुझे नबी ना मान ले, जब तक नमाज कायम ना करें, जब तक ज़कात ना दे। ये अलिफ लाम अहद खारिजी है। तमाम लोग नहीं, बल्कि मुशरिकीन मक्का जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में आते थे उनके लिए। अच्छा, दूसरा जवाब जो है कि हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ये जो हत्ता यशहदु है, इस हत्ता के बाद हम इस आयत की हदीस में तावील करेंगे कि हत्ता यस्तस्लिमु औ यस्तलिमु, यानी इस्लाम हकीकतन ले आए या इस्लाम के सामने झुक जाए। हकीकतन इस्लाम नहीं लाता और वो आपके सामने झुक जाए, यानी ज़िम्मी बन के आपके सामने रहे, आपको जिज़िया टैक्स दे। ये भी हम मुराद ले सकते हैं इस हदीस से, कि इस हदीस में जो हत्ता यशहदु है उसमें यस्तस्लिमु और यस्तलिमु मुराद भी ले सकते हैं। तो ये तो हमारा तारुज़ दूर हो गया कि अन्नास में अलिफ लाम अहद खारिजी और हत्ता यशहदु के बाद हत्ता यस्तस्लिमु और यस्तलिमु, या इस्लाम ज़ाहिरी तौर पर ले आए या इस्लाम के सामने अपने आप को सरख़म कर दे, वो ज़िम्मे बन के रहे, तो उसके साथ हम जिहाद नहीं कर सकते। अच्छा, आगे चलते हैं कि अल्लाह के साथ अल्लाह को एक मानना और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल, व युक़ीमुस्सलात, नमाज कायम करे, व युअतुज़्ज़कात। अच्छा, अब इस हदीस के ऊपर एक एतराज़ ये होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज और ज़कात का तज़किरा क्यों किया? इस्लाम के तो और भी अहकाम है, उनका ज़िक्र क्यों नहीं किया? कभी कभार जुज़ बोलकर कुल मुराद लिया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम बिरयानी पकाते वक्त हम पूरे देगचे को, हर एक चावल को छानबीन नहीं करते, बल्कि 2-3 दाने उठाते यूँ देखते कि हाँ ठीक है, चल भाई सब सही है। इसी तरह जो शख्स अल्लाह पर और रसूल पर ईमान लेके आ जाएगा ना, तो वो नमाज भी अदा करेगा, रोज़े भी रखेगा, ज़कात भी देगा, हज भी अदा करेगा और सब काम उसके ऊपर लागू ऑटोमेटिक हो जाएंगे।
یعنی جب اس نے اللہ اور رسول پر ایمان لایا تو اسلام کے سارے احکام اس کے اوپر لاگو ہو گئے۔ یہ جو یقیم الصلاۃ و یؤتوا الزکوٰۃ یہ جزئی طور پر بول کر کلی مراد ہے، یعنی تمام احکام اس کے اوپر لاگو ہو جائے گا۔ اور یہ جو نماز ہے، نماز کو سب سے پہلے جو ذکر کیا شہادتین کے بعد کہ نماز و یقیم الصلاۃ، اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ شارح ہند کہ اگر کوئی شخص نماز کے بارے میں مذاق اڑائے اور نماز چھوڑنے کو حلال سمجھے اور نماز کا مذاق اڑائے اور نماز کو تنزیہ طور پر استعمال کرے تو ایسا شخص کافر اور مرتد اور زندیق کہلائے گا، وہ دار اسلام سے خارج۔ ایک تو یہ ہے۔ اب جو لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں، نماز تو مانتے ہیں، اللہ کو بھی مانتے ہیں، رسول کو بھی مانتے ہیں، نماز کو بھی مانتے ہیں، لیکن سستی اور کاہلی کی وجہ سے نماز کو چھوڑ دیتے ہیں، ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس میں فقہا کا اختلاف ہے۔ آپ سن کے دنگ رہ جائیں گے کہ فقہا کے بڑے بڑے علماء ایک طرف ہے، وہ جو نماز چھوڑنے کے مرتکب ہے وہ کیا رائے رکھتے ہیں کہ فرماتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل، عبداللہ بن مبارک اور اسحاق ابن راہوے رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے کہ جو شخص نماز کو جان بوجھ کے نماز کو چھوڑ دے وہ دار اسلام سے خارج اور اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ یہ جو قتل ہوگا یہ قتل مرتد کا قتل کہلایا جائے گا، یعنی اس نے دین اسلام کو چھوڑ دیا۔ اتنی بڑی بات، یعنی وہ دار اسلام سے بھی خارج اور مرتد ہو کے مرا، ڈبل گناہ، ڈبل سزا اس کو۔ لیکن تھوڑا سا نرمی ہاتھ رکھتے ہیں کہ امام مالک اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس سے تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھتے ہیں کہ تارک صلاۃ کافر نہیں مگر اس جرم کی سزا قتل ہے، یعنی وہ کافر تو نہیں ہوگا، نماز چھوڑنے کی وجہ سے کافر نہیں ہوگا، لیکن اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ اور یہ جو قتل ہوگا یہ قتل فاسق اور فاجر کی وجہ سے ہوگا، یعنی فاسق فاجر ہو کے مرا، گویا کہ اس طرح سے۔ تھوڑا سا امام احمد بن حنبل اور اسحاق ابن راہوے اور عبداللہ بن مبارک کہتے وہ تو ڈائریکٹ مرتد ہو کے مرا، لیکن امام مالک اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ یہ فاسق فاجر ہو کے مرا۔ اس سے تھوڑا سا ہلکا ہاتھ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے رکھا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص نماز کو جان بوجھ کے چھوڑ دے تو اس کو حاکم وقت جیل میں ڈال دے، اس کو قید کر دے اور ہر نماز کے اس کو کوڑے مارے تاکہ صحیح سے اس کی فارش ہو جائے، اور جب تک وہ توبہ نہ کرے اس کو مارتے رہے، اور اگر توبہ نہ کر رہے چاہے وہ اسی جیل میں سڑتے سڑتے مر جائے تو کوئی پرواہ نہیں، ختم۔ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص نماز کو چھوڑتا ہے اس کو یہ حق نہیں کہ وہ مرنے کے بعد مسلمانوں کے قبرستان میں اس کو دفنایا جائے۔ اور بابا سعدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو شخص نماز کو چھوڑے دے اس کو قرض نہیں دینا چاہیے، کیونکہ جو شخص اللہ کا قرض نہ اتارے وہ آپ کا قرض کہاں سے اتار سکتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو ان وعیدوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اس حدیث کا جو مطلب ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ جو شخص شہادتین کا اقرار کرے، نماز پڑھے اور زکوٰۃ ادا کرے، یہ تین کام کر لے وہ سچے پکے مسلمان بن گئے، ان کی جان بھی محفوظ، ان کے مال بھی محفوظ، ان کے ساتھ اب کوئی تعارض نہیں کیا جائے گا، ان کے ساتھ اب کوئی جنگ بندی نہیں کی جائے گی، ان کے ساتھ لڑا نہیں جائے گا، ان کے ساتھ کوئی قتل و قتال نہیں کیا جائے گا۔ ہاں ہم اس کے ظاہر کام کے مکلف ہوں گے، باطن تو اللہ جانتا ہے۔ اگر ظاہری طور پر اگر اسلام کے خلاف کوئی کام اس کے اوپر صادر ہوتے ہیں تو ہم اس کے اوپر لگائیں گے، باطناً کیا ہے وہ اللہ جانتا ہے، اللہ کی معاملات ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس حدیث کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔